अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भारत में बीजेपी की सरकार मुसलमानों को चिढ़ाने, उनको परेशान करने और मुसलमानों के ज़ख्मों पर नमक रखने का कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देती है। यानी पूरी कोशिश की जाती है मुसलमानों को परेशान करने की, मुसलमानों के कल्चर पर अटैक करने की या ज़हनी तौर पर, नज़रियाती तौर पर मुसलमानों को उलझाने की। अब इस वक्त एक ऐसी ख़बर चल रही है जिसको आप जानेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि मुसलमानों को चिढ़ाने के लिए या मुसलमानों को परेशान करने के लिए बीजेपी कहां तक जा सकती है, क्या क्या कर सकती है। वेस्ट बंगाल में पहली मर्तबा बीजेपी की सरकार बनी है, तो बीजेपी की वेस्ट बंगाल की हुकूमत और वहां की चीफ मिनिस्टर शुवेंदु अधिकारी हर वो कदम उठा रहे हैं जो मुसलमानों को तकलीफ़ पहुंचाने वाला है, मुसलमानों को परेशान करने वाला है। लेकिन अब जो उन्होंने ताज़ा कदम उठाया है वो सबसे यूनिक है। तस्लीमा नसरीन एक बांग्लादेशी औरत है, भारत में पिछले कई सालों से रह रही है। बांग्लादेश ने अपने यहाँ से उसे निकाल रखा है। इसकी पूरी हिस्ट्री में आगे आपको बताऊंगा। अब इस औरत को कोलकाता में बुलाया गया है, वहाँ इसका एक सेलिब्रिटी की तरह इस्तकबाल किया गया है। नेशनल मीडिया इसके पल पल की अपडेट दे रही है कि इतने बजकर इतने मिनट पर अपने घर से एयरपोर्ट के लिए निकलती है। वहाँ एयरपोर्ट पर बैठकर इसने किस कॉफ़ी शॉप से कॉफ़ी पी है, फिर फ़्लाइट में कौन सी सीट पर ये बैठती है, फिर जब कोलकाता ये लैंड करती है तो उसकी भी पल पल की अपडेट दी जा रही है। एयरपोर्ट से बाहर निकल रही है, उसकी वीडियोग्राफी हो रही है, मीडिया में लाइव कवरेज दिया जा रहा है। वहाँ एयरपोर्ट पर इस्तकबाल करने के लिए एक भीड़ इकट्ठा की गई है, सिक्योरिटी दी गई है और जगह जगह इनको मीडिया में हाईलाइट किया जा रहा है। आखिर क्यों? यह है कौन? क्या बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर है या किसी देश की एक्ट्रेस है, कोई अहम तरीन रहनुमा है? तस्लीमा नसरीन को कोलकाता बुलाना, वहाँ इसको वीआईपी प्रोटोकॉल देना और इस तरह इसका इस्तकबाल करना, मकसद क्या है? मुसलमानों को चिढ़ाना, मुसलमानों को ज़हनी तौर पर परेशान करना। और उसको समझने के लिए आपको पीछे इतिहास में जाना पड़ेगा। तस्लीमा नसरीन नाम की औरत बांग्लादेश में पैदा हुई 1962 में। इसने तालीम हासिल की और मेडिकल की डिग्री इसने ली, लेकिन बाद में इसने मेडिकल के पेशा को छोड़ दिया और इसने लिखने में अपनी दिलचस्पी ज़ाहिर की। इसने नॉवेल लिखना शुरू किया, इसने आर्टिकल लिखा और इसने किताब लिखा उन्हीं दिनों जिसका नाम रखा इसने लजा। लजा नामी किताब में इसने इस्लाम की तालीमात का मजाक उड़ाया, मुसलमानों पर इसने शदीद तनकीद की, कुरान मजीद पर इसने तनकीद की और इसने लिखा कि इस्लाम ने औरतों को जो हुकूक़ दिए हैं, इस्लाम में औरतों के बारे में जो बातें की गई है वो सरासर गलत है। यानी इसने लजा नामी किताब में इस्लाम की तालीम पर सीधे सीधे सवाल उठाया, कुरान मजीद पर इसने सवाल उठाया और इस्लाम के नज़रिया को, इस्लाम की तालीम को औरतों को लेकर इसने सरासर गलत करार दिया। उसके बाद दुनिया भर के मुसलमानों ने तस्लीमा नसरीन की मुखालफत की। ख़ुद बांग्लादेश में बड़े पैमाने पर इसके ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट होने लगा, इसके ख़िलाफ़ एहतजाज होने लगा, इसको बांग्लादेश में कत्ल करने का मुतालबा किया गया और फाइनली बांग्लादेश की अदालत ने और हुकूमत ने इसको बांग्लादेश से बाहर निकाल दिया, जला वतन कर दिया। उसके बाद यूरोप के मुल्कों में जाकर इसने रहना सहना शुरू किया, फिर भारत में इसको पनाह दी गई और 1994 के बाद ये भारत आ जाती है, यहाँ रहने लगी। 2004 में ये कोलकाता चली जाती है और वहाँ रह रही थी। फिर कोलकाता में मुसलमानों ने एहतजाज किया और कोलकाता की सरकार ने वेस्ट बंगाल की सरजमीन से इसको निकाल दिया, फिर दिल्ली आकर रहने लगी। इसकी जो लजा नामी किताब थी उसमें जिस तरह मुसलमानों का मजाक उड़ाया गया, इस्लामी तालीमात की तनकीद की गई, उसकी मुखालफत सिर्फ बांग्लादेश के मुसलमानों ने नहीं की थी, इंडिया के मुसलमानों ने भी की, दुनिया के दूसरे देशों के रहनुमा ने मुखालफत की, ईरान तक के मुसलमानों ने मुखालफत की, हर एक ने तनकीद की। दूसरी तरफ तस्लीमा नसरीन का मुसलमानों पर तनकीद करना या इस्लाम की तालीम पर सवाल उठाने का जो सिलसिला था वो भी बढ़ने लगा। पिछले दिनों एक ट्वीट करके, जब वो इंडिया में मौजूद थी, उसने हज का जो अहम तरीन एक रुकन है रमी जमार यानी शैतान को जो कंकर मारा जाता है, उस पर भी इसने तनकीद की और ट्विटर पर इसने लिखा कि इस्लाम एक ऐसा रिलीजन है जो शैतान को पत्थर मारता है और वहाँ पर पत्थर बने हुए हैं शैतान की जगह, उसको कंकर मारता है। ये कौन सी इबादत है, कौन सा इस्लाम है? और उसका उसने बहुत गलत लफ्ज़ों में मजाक उड़ाया था, पूरा मैं उसको बोल नहीं सकता। तो इस तरह इसने लगातार इस्लाम का मजाक उड़ाया। अब इसकी जो किताब थी लजा, उसमें सबसे ज़्यादा मुसलमानों का मजाक उड़ाया गया, इसलिए मुसलमानों ने इसका हमेशा बायकॉट किया, इसको बाहर निकाला।
اب کلکتہ سے بھی اس کو باہر نکال دیا گیا، یہ دلی میں رہنے لگی۔ کلکتہ سے جب اس کو باہر نکالا گیا تھا اس وقت وہاں کمیونسٹ پارٹی کی حکومت تھی اور سرکار کو احتجاج کے سامنے جھکنا پڑا، اس کو وہاں سے باہر نکال دیا گیا۔ جب ممتا بنرجی کی سرکار بنی تو ممتا بنرجی کی سرکار میں بھی کولکاتہ میں اس کی انٹری نہیں ہو سکی اور یہ دلی میں موجود رہی، اور یہاں رہتے ہوئے کئی مرتبہ اس نے اپنے پرانے خیالات کو مسلمانوں کے خلاف اس نے بولا۔ اب جب ویسٹ بنگال میں سرکار بدل گئی ہے، بی جے پی کی سرکار آ گئی ہے، تو اس کے کولکاتہ جانے کا کوئی مطلب نہیں بنتا۔ پچھلے 20 سالوں سے یہ دلی میں رہ رہی تھی اور سرکار ہر طرح کی فیسلٹی دے رہی تھی، اس کی ہر ضرورت کو پورا کیا جا رہا تھا، ہر طرح کی آسائش اور سہولتیں اسے حاصل تھی، وی آئی پی ٹریٹمنٹ اس کے ساتھ کیا جا رہا تھا، لیکن جان بوجھ کر اس کو کلکتہ بلایا گیا کہ یہ میسج دیا جائے گا۔ کلکتہ کے مسلمانوں نے احتجاج کر کے اس کو یہاں سے نکلوا دیا تھا، تو دوبارہ ہم تسلیمہ نسرین کو بلا رہے ہیں۔ مسلمانوں، تمہیں تسلیمہ نسرین سے پرابلم تھی، تم نے تسلیمہ نسرین کو گستاخ رسول قرار دیا تھا، تم نے تسلیمہ نسرین کے قتل کا فتویٰ جاری کیا تھا، تم نے تسلیمہ نسرین کو اسلام دشمن قرار دیا تھا، تسلیمہ نسرین سے تمہیں پرابلم تھی، تم تسلیمہ نسرین کو برداشت نہیں کرنا چاہتے تھے، تو دیکھو میں نے تسلیمہ نسرین کو کولکاتہ میں بلا لیا ہے، یہاں ہم نے اس کے رہنے سہنے کا انتظام کر دیا ہے، یہاں اب اس کو وی آئی پی ٹریٹمنٹ دیا جائے گا، اس کو وی آئی پی فیسلٹیز دی جائے گی، یہ میسج دیا ہے سرکار نے۔ اس کے علاوہ اور کوئی وجہ سمجھ میں نہیں آتی اور کوئی مقصد نظر نہیں آتا کہ کیوں تسلیمہ نسرین کو دلی سے کولکاتہ بلایا گیا۔ اور اگر دلی سے کولکاتہ بلایا بھی گیا، اگر تسلیمہ نسرین یہ کہتی ہے کہ وہ بنگلہ دیش میں رہی ہے اور بنگالی کلچر میں اس کی دلچسپی ہے، وہ وہاں رہنا چاہتی ہے جہاں بنگلہ زبان بولی جاتی ہو، جہاں کا کلچر بنگلہ والا ہو، جہاں پنتا بھات کھایا جاتا ہو، جہاں کے لوگ فش کھاتے ہو، چاول کھاتے ہو، ہمیں ایسے کلچر میں رہنا ہے، تو ٹھیک آپ پہنچا دیتے تسلیمہ نسرین کو کولکاتہ میں، لیکن اس کو پروموٹ کرنا، اس کا پرچار کرنا، اس کے پل پل کی اپڈیٹ جاری کرنا، اس کو اتنی بڑی سیکورٹی دینا، مطلب مسلمانوں کو میسج دینا ہے کہ تم جو نہیں چاہتے ہو ہم وہ کریں گے۔ اور اسی لیے اس دیش کے جو ایکسپرٹ ہیں، جو جنزی ہے، جو جوان ہے، خواہ وہ ہندو ہو یا مسلمان ہو، اس کے بات سمجھ میں آ چکی ہے کہ بی جے پی کی سیاست کا مقصد ہے، بی جے پی ہندو مسلمان کر کے سیاست کر رہی ہے، چناؤ جیت رہی ہے، بی جے پی یوتھ کے لیے کام نہیں کر رہی ہے، ڈیولپمنٹ پر کوئی کام نہیں کر رہی ہے، دیش کو آگے بڑھانے کا بی جے پی کے پاس کوئی ایجنڈا نہیں ہے، بی جے پی کے پاس چناؤ جیتنے کا اور ہندوؤں کو خوش کرنے کا بس یہی ایک راستہ ہے، یہی ایک طریقہ ہے کہ مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے والا کام کرو، ایک میسج دو کہ اس کام سے مسلمانوں کو تکلیف ہوتی ہے، اس کام سے مسلمانوں کو پرابلم ہوتی ہے، اس طرح کے کام سے مسلمان ذہنی طور پر الجھ جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، تاکہ ہندو ہمیں ووٹ کریں گے۔ تو یہی کام بی جے پی کی سرکار کرتی، اس کے علاوہ کوئی اور کام نہیں کر رہی ہے۔ جیسے شویندو ادھیکاری کی ویسٹ بنگال میں سرکار بنی، سب سے پہلے انہوں نے فیصلہ سنا دیا تھا کہ 14 سال کی ایج کی گائے نہیں کاٹی جائے گی، اور مسلمانوں نے سمجھداری سے کام لیا تو ہندوؤں کا ہی نقصان ہو گیا، ان کو لگا کہ ہم ہندوؤں کو خوش کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اب دوسرا کام انہوں نے تسلیمہ نسرین کو بلانے کا کام کیا، پوری میڈیا اس پر خبر چلا رہی ہے، اور جو خبر میڈیا کو چلانا چاہیے تھا وہ خبر نہیں چلائی جا رہی ہے، تاکہ میسج جائے کہ دیکھو ہندوؤں کو خوش کرنے کا کتنا بڑا کام کیا ہے ویسٹ بنگال کی سرکار نے۔ اب یہ فیصلہ دیش کی جنسی کو کرنا ہے، عوام کو کرنا ہے کہ کیا اسی لیے آپ بی جے پی کو ووٹ کرتے ہیں، کیا سرکار میں آپ اسی لیے لاتے ہیں کہ آپ کے لیے اس طرح کا کام کیا جائے، یا پھر آپ کچھ اور چاہتے ہیں، ڈیولپمنٹ چاہتے ہیں، صاف شفاف امتحان کا نظام چاہتے ہیں، آپ جمہوریت کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، اپنے دیش کی ترقی چاہتے ہیں۔ یہ فیصلہ دیش کی جنسی کو کرنا ہے، عوام کو کرنا ہے، لیکن بی جے پی جو کام کر رہی ہے وہ پورا ہندوستان دیکھ رہا ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، ملت کلپ کو سبسکرائب کر لیجئے اور مجھے دیجئے اجازت۔